आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। यौम आज़ादी की तकरीबात के हिस्से के तौर पर मुल्क भर में हर घर तिरंगा रैलियों का एहतमाम किया जा रहा है। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने नई दिल्ली में रैली को झंडी दिखाकर रवाना किया। वजीर खजाना निर्मला सीतारमन ने भारत को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने के लिए इख्तिराई और साइंसी सोच के साथ साथ फौरी हल तलाश करने पर जोर दिया है। हुकूमत माहीगीरों की सिक्योरिटी को यकीनी बनाने और उनके कारोबार को फरोग देने के लिए समुद्री माहीगीर कश्तियों में 1 लाख ट्रांसपॉन्डर आलात नस्ब करेगी। भारतीय फजाइया अब तक की सबसे बड़ी कसीर सतही फजाई मश्क तरंग शक्ति की मेजबानी कर रही है और भारतीय पैरा बैडमिंटन प्रमोद भगत को डोपिंग मुखालिफ ज़ाब्तों की खिलाफ वर्जी करने पर 18 महीनों के लिए मुअत्तल कर दिया गया है। वो पेरिस में मुनाकिद होने वाले 2024 पैरालंपिक खेलों में हिस्सा नहीं ले पाएंगे। अब खबरें तफसील से। आइंदा जुमेरात को मुनाकिद होने वाली यौम आज़ादी की तकरीबात से कबल हर घर तिरंगा मुहिम के हिस्से के तौर पर मुल्क भर में रैलियों का एहतमाम किया जा रहा है। शहरियों में हुब्बुल वतनी के जज्बे को फरोग देने के लिए इस महीने की 15 तारीख तक ये मुहिम मुनाकिद की जा रही है। इस मुहिम के तहत हुकूमत ने आवाम पर जोर दिया है कि वो अपने अपने घरों पर तिरंगा फहराएं और तिरंगे के साथ सेल्फी लेकर इसे हर घर तिरंगा वेबसाइट पर अपलोड करें। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने आज सुबह नई दिल्ली के भारत मंडपम से हर घर तिरंगा बाइक रैली को झंडी दिखाकर रवाना किया। मरकजी वजीर गजेंद्र सिंह शेखावत, राम मोहन नायडू, किंजरापू, किरण रिजिजू और मनसुख मांडविया भी इस मौके पर मौजूद थे। ये रैली मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम पर इख्तिताम पजीर हुई। इस मौके पर इज्तिमा से खिताब करते हुए जनाब धनखड़ ने कहा कि हर घर तिरंगा मुहिम का आगाज लोगों में यौम आज़ादी के मौके पर अपने घरों पर कौमी परचम फहराने के लिए हौसला अफजाई करना है। उन्होंने कहा कि ये अब एक मुहिम की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। इसके तहत अब हजारों लोगों ने अपने घरों पर तिरंगा परचम लगाया है। उन्होंने कहा कि हर घर तिरंगा मुहिम मुल्क की आजादी, वकार और विकसित भारत के तई अहद की अक्कास है। वजीर सकाफत गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि तिरंगा मुल्क का फख्र है जो मुल्क के अवाम को एक धागे में बांधता है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह आज शाम अहमदाबाद में तिरंगा यात्रा को झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। गुजरात के वजीर आला भूपेंद्र पटेल भी इस यात्रा में शामिल होंगे। हर घर तिरंगा मुहिम के तहत अहमदाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन मशरिकी अहमदाबाद में विराट नगर इलाके से इस यात्रा का एहतमाम कर रही है। इसका मकसद लोगों में इत्तेहाद और मुल्क की शान के जज्बे को फरोग देना है। 78वें यौम आज़ादी के पेश नज़र किसी भी नाखुशगवार वाक़े को रोकने के लिए पूरे जम्मू खित्ते में सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजामात किए गए हैं। हमारे नामानिगार ने खबर दी है कि हुक्काम यौम आज़ादी की तकरीबात को खुश उसलूबी से मुनाकिद करने को यकीनी बनाने के लिए कोई कसर बाकी नहीं छोड़ रहे हैं। यौम आज़ादी की असल तकरीब श्रीनगर के बख्शी स्टेडियम में मुनक़िद की जाएगी, जहां लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा परेड की सलामी लेंगे और तकरीब की सदारत करेंगे। हजारों अफराद की इस तकरीब में शिरकत की उम्मीद है। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमन ने भारत को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने के लिए इख्तिराई और साइंसी सोच के साथ साथ फौरी हल तलाश करने पर जोर दिया है। वो आज भोपाल के इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एजुकेशन एंड रिसर्च IISER की 11वीं तक़सीम असनाद की तकरीब से खिताब कर रही थीं। इस मौके पर मध्य प्रदेश के वजीर आला डॉक्टर मोहन यादव भी मौजूद थे। मरकजी वजीर खजाना ने कहा कि साइंसी तालीम और तहकीक को मुआशरे की बेहतरी के लिए ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल किया जाना चाहिए। काबिल तजदीद तवानाई को वक्त की जरूरत करार देते हुए उन्होंने तलबा से अपील की कि वो ऐसी बैटरियां और वसाइल तैयार करें जो तवानाई को जखीरा कर सकें। मोहतरमा सीतारमन ने आला और तरक्की याफ्ता केमिस्ट्री के जरिए मुल्क की तवानाई की जरूरियात को पूरा करने की कोशिश पर जोर दिया। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर मबनी टेक्नोलॉजी, कुदरती ग्रीन हाइड्रोजन मिशन, तहकीक और 5G टेक्नोलॉजी के लिए बजट में इजाफा करने समेत हुकूमत की मुतादिद कोशिशों का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि सिर्फ मरबूत कोशिशों के जरिए ही हम मुल्क को तरक्की याफ्ता बनाने के हदफ को हासिल कर सकते हैं।
مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے انڈین انسٹیٹیوٹ آف سائنس ایجوکیشن اینڈ ریسرچ کیمپس بھوپال میں نئی تعلیمی عمارت اور لیکچر ہال کا بھی سنگ بنیاد رکھا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ حکومت تجارت کو فروغ دینے اور ماہی گیروں کی سیکیورٹی کے لیے سمندری ماہی گیر کشتیوں میں 1 لاکھ ٹرانسپونڈر آلات نصب کرے گی۔ نئی دلی میں ماہی پروری کے شعبے میں خلائی ٹیکنالوجیز کے اپلیکیشن سے متعلق ایک قومی سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے ماہی پروری کے وزیر راجیو رنجن سنگھ نے کہا ہے کہ اگر کوئی ماہی گیر ملک کے بحری حدود کو عبور کرتا ہے تو یہ ٹرانسپونڈر ایک الرٹ جاری کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ ماہی پروری کے شعبے کا ملک کی معیشت میں ایک اہم حصہ ہے۔ جناب سنگھ نے کہا کہ خلائی ٹیکنالوجیز ماہی پروری سے متعلق بندوبست کو بڑھانے اور ماہی پروری کے شعبے کی ترقی میں اہم رول ادا کر رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 60,000 کروڑ روپے مالیت کے سمندری پروڈکٹس ملک سے سالانہ برآمد کیے جا رہے ہیں، جن میں مچھلیاں بھی شامل ہیں۔ وزیر موصوف نے کہا کہ ملک بھر میں تقریباً 3 کروڑ افراد ماہی پروری کے کاروبار سے وابستہ ہیں۔ حکومت ماہی پروروں کی فلاح و بہبود کے لیے پوری طرح عہد بستہ ہے۔ اطلاعات و نشریات کی وزارت نے نشریاتی خدمات کو منضبط کرنے سے متعلق بل کے مسودے پر تجویزیں اور رائے حاصل کرنے کی تاریخ اس سال 15 اکتوبر تک بڑھا دی ہے اور کہا ہے کہ تفصیلی صلاح مشورے کے بعد مذکورہ بل کا نیا مسودہ شائع کیا جائے گا۔ اس بل کا مسودہ متعلقہ اداروں اور عام لوگوں کی رائے حاصل کرنے کے لیے وضاحتی نوٹ کے ساتھ پچھلے سال نومبر میں جاری کیا گیا تھا۔ وزارت نے کہا ہے کہ بل کے مسودے پر مختلف انجمنوں سمیت کئی حلقوں کی طرف سے مختلف سفارشات، تجویزیں اور رائے موصول ہوئیں۔ اطلاعات و نشریات کی وزارت نے سبھی پرائیویٹ سیٹلائٹ ٹی وی چینلز کو ایک ایڈوائزری جاری کر کے ان سے کہا ہے کہ وہ قدرتی آفات کے ویڈیو تاریخ اور وقت کے ساتھ دکھائیں۔ ایڈوائزری میں کہا گیا ہے کہ جب بھی کوئی قدرتی آفت یا تباہی کا کوئی واقعہ پیش آتا ہے تو ٹی وی چینلز کئی دن تک لگاتار اس کی کوریج کرتے ہیں، لیکن اس دن کی فوٹیج بار بار دکھاتے ہیں جس دن یہ واقعہ پیش آیا تھا۔ مدھیہ پردیش سرکار نے سبھی شہری اداروں کے منتخب عوامی نمائندوں کے لیے اعزازیے میں 20% اضافے کا اعلان کیا ہے۔ ریاست کے وزیر اعلیٰ ڈاکٹر موہن یادو نے کہا ہے کہ اگلے مہینے سے سبھی میئرز، چیئرپرسن، وائس چیئرپرسن اور کونسلروں کو اس اضافے سے فائدہ ہوگا۔ وہ کل بھوپال میں خاتون عوامی نمائندوں سے متعلق دیوی اہلیہ بائی ہولکر کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ بھارتی فضائیہ اب تک کی اپنی سب سے بڑی کثیر جہتی فضائی دفاعی مشق ترنگ شکتی کی میزبانی کر رہی ہے۔ یہ مشق تمل ناڈو کے سولور میں جاری ہے، جس کا مقصد بھارتی فضائیہ کی فوجی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا اور بین الاقوامی تعاون کو مستحکم کرنا ہے۔ اسٹریٹجک نقطہ نظر سے اہم اس مشق میں 11 ممالک اپنے جنگی طیاروں کے ساتھ شرکت کر رہے ہیں، جن میں رفال، F-18 اور یورو فائٹر شامل ہیں۔ ترنگ شکتی مشق اس میں حصہ لینے والے ممالک کے ساتھ بھارت کے دفاعی تعلقات کو بڑھاوا دینے کے ساتھ ساتھ بھارت کی سودیشی دفاعی صلاحیت کی نمائش کے لحاظ سے ترتیب دی گئی ہے۔ یہ مشق باہمی اعتماد قائم کرنے، ایک دوسرے کی صلاحیتوں سے واقفیت کے امکانات تلاش کرنے اور حصہ لینے والے ممالک کے درمیان اسٹریٹجک تعاون کے لیے پلیٹ فارم فراہم کر رہی ہے۔ بیڈمنٹن سے متعلق عالمی فیڈریشن BWF نے 2020 ٹوکیو اولمپک میں سونے کا تمغہ جیتنے والے بھارتی کھلاڑی پرمود بھگت کو ڈوپنگ مخالف ضابطوں کی خلاف ورزی کے لیے 18 ماہ کی مدت تک معطل کر دیا ہے۔ اپنی معطلی کی وجہ سے پرمود 2024 پیرا اولمپک کھیلوں میں بھی حصہ نہیں لے سکیں گے۔ ایک بیان میں BWF نے کہا کہ دی کورٹ آف آربیٹریشن آف اسپورٹس CAS کی ڈوپنگ مخالف ڈویژن نے اس سال 1 مارچ کو بھگت کو ڈوپنگ مخالف ضابطوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پایا گیا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ یوم آزادی کی تقریبات کے حصے کے طور پر ملک بھر میں ہر گھر ترنگا ریلیوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ نے نئی دلی میں ریلی کو جھنڈے دکھا کر روانہ کیا۔ وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے بھارت کو ایک ترقی یافتہ ملک بنانے کے لیے اختراعی اور سائنسی سوچ کے ساتھ ساتھ فوری حل تلاش کرنے پر زور دیا ہے۔ حکومت ماہی گیروں کی سیکیورٹی کو یقینی بنانے اور ان کے کاروبار کو فروغ دینے کے لیے سمندری ماہی گیر کشتیوں میں 1 لاکھ ٹرانسپونڈر آلات نصب کرے گی۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔